नाजरीन, जिस तरह एयरप्लेन की डिज़ाइनिंग को एरोनॉटिक्स कहा जाता है, इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस की डिज़ाइनिंग को इलेक्ट्रॉनिक्स और रोबोट्स की डिज़ाइनिंग को रोबोटिक्स, इसी तरह इंसान की डेड बॉडी को प्रिजर्व करके इस उम्मीद से कि इसको दोबारा जिंदा किया जाएगा, इस फील्ड को क्रायोनिक्स कहा जाता है। एक्सपर्ट्स काफ़ी पुरुम्मीद हैं कि आने वाले 50 या 70 सालों के बाद मेडिकल साइंस इतनी तरक्की कर लेगी कि वो इंसान को मरने से रोक सके या फिर मरे हुए इंसान को वापस जिंदा भी कर पाए। इसी वजह से जिन लोगों को मरने के बाद वापस इसी दुनिया में जिंदा होने का शौक है और वो मेडिकल साइंस पे इतना भरोसा भी रखते हैं, उनके लिए स्कॉट्सडेल एरिजोना में एल्कोर नामी कंपनी का हेड ऑफिस मौजूद है। बाहर से देखने पर ये ऑफिस किसी आम ऑफिस की तरह ही लगता है, लेकिन बिल्डिंग के सेंटर में एक अजीबो गरीब मंजर देखा जा सकता है। धुएं छोड़ते हुए स्टेनलेस स्टील के इन बड़े बड़े कंटेनर्स में लगभग 300 लोगों की डेड बॉडीज मौजूद हैं और 33 पेट एनिमल्स को भी यहाँ दोबारा जिंदा होने की उम्मीद में फ्रीज किया गया है। यहाँ इंसान की मौत को उस अंदाज से नहीं देखा जाता जैसे हम देखते हैं, बल्कि एल्कोर की टीम का मानना है कि ये लोग भी नॉर्मल इंसान हैं, बस उनका दिल नहीं धड़कता और वो एक लंबे अरसे तक चुपचाप सो रहे हैं। इसके अलावा इनकी बॉडी का हर एक पार्ट बिल्कुल परफेक्ट कंडीशन में है। हम ये भी कह सकते हैं कि इन 300 लोगों के लिए वक्त अगली कई दहाइयों के लिए रुक गया है। 70 सालों के बाद अगर वाकई मेडिकल साइंस इनको जिंदा करने में कामयाब हो गई तो ये अपने फ्यूचर में वापस जिंदा किए जाएंगे, जैसा कि टाइम मशीन या टाइम ट्रेवल जैसी साइंस फिक्शन मूवीज में देखा जाता है। इन कंटेनर्स के अंदर इतनी शदीद ठंडक है जितनी दुनिया के सबसे ठंडे इलाके एंटार्क्टिका में भी नहीं होती। लिक्विड नाइट्रोजन से भरे हुए इन कंटेनर्स के अंदर का टेम्परेचर हैरत अंगेज तौर पे -196 डिग्री सेल्सियस होता है, जिसको कंप्यूटर की मदद से 24/7 कंट्रोल किया जाता है और पावर आउटेज की सूरत में बैकअप जनरेटर्स भी मौजूद हैं। एक बड़े कंटेनर में 4 फुल बॉडी पेशेंट्स और 5 न्यूरो पेशेंट्स यानी सिर्फ उनके सर मौजूद हैं। जी हाँ, ये छोटा कंटेनर सिर्फ इंसान के सर और चेहरे को फ्रीज करने के लिए बनाया गया है। 300 में से 116 पेशेंट्स ने सिर्फ अपने सर फ्रीज करवाए हैं, जिसमें उनका ब्रेन और उसमें मौजूद तमाम मेमोरीज और डाटा 100% सेफ है। क्रायोनिक्स रिसर्चर्स का मानना है कि जब इनको वापस जिंदा किया जाएगा तो इनका सिर्फ फेस और ब्रेन इनका अपना होगा, जबकि इनके बकाया बॉडी पार्ट्स आर्टिफिशियल होंगे। इनको अपने मरने से पहले की तमाम चीजें अच्छी तरह याद होंगी और वो अपने ब्रेन को वैसे ही इस्तेमाल कर पाएंगे जैसा एक नॉर्मल इंसान करता है। इनकी आर्टिफिशियल बॉडी इनके अपने ब्रेन से सिग्नल भी रिसीव करेगी और इनका आर्टिफिशियल हार्ट वैसे ही ब्लड को पंप करेगा जैसे असली दिल करता है। लेकिन सवाल ये है कि ये सब मुमकिन कैसे होगा। क्रायोनिक्स इतना सिंपल भी नहीं है जितना हमें नजर आ रहा है। सिर्फ लिक्विड नाइट्रोजन में बॉडी को डाल देने से काम नहीं चलेगा, बल्कि ये एक फुल प्रोसेस है और बहुत कॉस्टली भी। फुल बॉडी को 50 सालों के लिए क्रायो प्रोटेक्ट करवाने के लिए $2,20,000 यानी तकरीबन 1,65,00,000 रुपए लगते हैं, और अगर किसी को सिर्फ अपना सर क्रायो प्रोटेक्ट करवाना हो तो उसके $80,000 अपने मरने से पहले ही पे करने पड़ते हैं, जो तकरीबन 60 लाख रुपए बनते हैं। कंडीशंस एक्सेप्ट करने के बाद जब सारी डॉक्यूमेंटेशन कंप्लीट हो जाती है तो अब पेशेंट का नाम एल्कोर की वेटिंग लिस्ट में शामिल कर लिया जाता है। वेटिंग लिस्ट का मतलब होता है कि एल्कोर के डॉक्टर्स की टीम अब पेशेंट के मरने का इंतजार करने लगती है। जी हाँ, डॉक्टर्स की एक रिमोट टीम जो 24 घंटे ऑन कॉल रहती है। जैसे ही उनको खबर मिलती है कि पेशेंट मरने वाला है तो वो फौरन हॉस्पिटल पहुंचकर अपने खास इंतजामात करना शुरू कर देती है। पेशेंट के मरने के फौरन बाद उसको 1 घंटे के अंदर अंदर एल्कोर की फैसिलिटी में लाया जाता है और उसकी बॉडी पर क्रायो प्रोटेक्शन का प्रोसेस स्टार्ट कर दिया जाता है। एक्सपर्ट्स का मानना है कि मरने के बाद जितना जल्दी उस पर प्रोसेस स्टार्ट किया जाएगा उतना ही उसके दोबारा जिंदा होने के चांसेस बढ़ जाते हैं। लेकिन आखिर वो कौन सा प्रोसेस है जो दोबारा जिंदा करने के लिए बहुत इम्पोर्टेंट है? मरने के बाद इंसान का दिल बंद हो जाता है और इसके साथ ही ब्लड का फ्लो भी वेन्स में रुक जाता है।
جب باڈی کے ڈفرینٹ پارٹس تک بلڈ کی سپلائی نہیں پہنچتی تو ایک ایک کر کے یہ پارٹس بھی فیل ہونا اسٹارٹ ہو جاتے ہیں۔ مرنے کے بعد سے لے کر کرائیو پروٹیکشن کا پروسیس اسٹارٹ ہونے تک پیشنٹ کے اندر بلڈ کا فلو لازمی رکھنا ہوتا ہے تاکہ برین اور آرگنز تک بلڈ پہنچتا رہے۔ اس کے لیے پیشنٹ کی چیسٹ پر ایک میکینیکل پمپ لگایا جاتا ہے جو آرٹیفیشلی اس کے بلڈ کو باڈی پارٹس تک پمپ کرتا رہتا ہے۔ لیکن معاملہ یہاں ختم نہیں ہوتا۔ اس کے بعد آپریٹنگ روم میں اسٹارٹ ہوتا ہے اصل ایکشن۔ یہاں پیشنٹ کی باڈی میں سے سارا خون ایک پمپ کی مدد سے نکال لیا جاتا ہے اور اس خون کی جگہ ایک خاص کیمیکل واپس باڈی میں ڈال دیا جاتا ہے۔ یہاں یہ سمجھنا ضروری ہے کہ انسان کی باڈی میں 60% پانی ہوتا ہے۔ اگر اس کو ایسے ہی لیکوڈ نائٹروجن میں ڈال دیا جائے گا تو باڈی کے سیلز کے اندر کا پانی کرسٹل بن جائے گا، جس کی وجہ سے باڈی سیلز ٹوٹ جائیں گے اور پھر وہ کسی بھی صورت واپس ریپیئر نہیں ہو سکتے۔ ایلکور کے ڈاکٹرز کا ماننا ہے کہ پیشنٹ کے آرگنز کو صحیح سلامت رکھنے کے لیے اس کی وینز میں اینٹی فریز لیکوڈ ڈالا جاتا ہے اور پھر باڈی کے ٹیمپریچر کو آہستہ آہستہ ڈراپ کیا جاتا ہے۔ نارمل پانی کا فریزنگ پوائنٹ جہاں 0 ڈگری سیلسیس ہوتا ہے، وہیں اینٹی فریز لیکوڈ کا -100 ڈگری سیلسیس ہوتا ہے۔ اس کا فائدہ یہ ہے کہ جب باڈی کا ٹیمپریچر ڈراپ ہو رہا ہوتا ہے تو آرگنز اس خاص اینٹی فریز لیکوڈ سے پہلے ہی فریز ہو جاتے ہیں۔ باڈی کا ٹیمپریچر ڈراپ ہوتے ہوتے ایک پوائنٹ ایسا آتا ہے جب باڈی کسی شیشے کی طرح پتھر بن جاتی ہے اور اس پوائنٹ پہ باڈی کو اٹھا کر لیکوڈ نائٹروجن ٹینک میں ڈال دیا جاتا ہے، جہاں -196 ڈگری سیلسیس میں وہ ہمیشہ کے لیے بھی پریزرو رہ سکتی ہے۔ پوری باڈی کو کرائیو پروٹیکٹ کرنے کے لیے ڈاکٹرز کی ٹیم کو 12 گھنٹے لگتے ہیں، جبکہ جن پیشنٹس نے صرف اپنے سر کو پریزرو کرنے کا آپشن چوز کیا ہوتا ہے اس میں ڈاکٹرز کو 6 گھنٹے کا پروسیجر کرنا پڑتا ہے۔ برین کو کرائیو پروٹیکٹ کرنے کے بعد اس کو بھی کنٹینر میں ڈال کر نائٹروجن ٹینک میں رکھ دیا جاتا ہے۔ دھوئیں چھوڑتے ہوئے ان کنٹینرز کے برابر سے گزرتے ہوئے ایسا لگتا ہے جیسے آپ کسی گریو یارڈ سے گزر رہے ہوں۔ یہ یقین کرنا کافی مشکل ہے کہ نیو ٹیکنالوجی کی مدد سے شاید ان کو ایک بار پھر سے زندہ کیا جائے گا۔ ہر کنٹینر کے باہر ان کے اندر موجود پیشنٹس کی فوٹو بھی لگائی جاتی ہیں اور ان کی فیملی ریگولر ان کو وزٹ بھی کر سکتی ہے۔ انہی پیشنٹس میں کیلیفورنیا سے تعلق رکھنے والی انیتا رسکن بھی ہیں۔ انیتا کو باڈی کے ڈفرینٹ پارٹس میں کینسر تھا اور ان کو پتا تھا کہ وہ اب زیادہ عرصے تک زندہ نہیں رہ سکتی۔ اسی وجہ سے انہوں نے خود کو دوبارہ زندہ کرنے کی امید میں جیتے جی اپنے آپ کو ایلکور میں رجسٹر کروا لیا۔ انیتا کی زندگی کے آخری دنوں میں انہوں نے کئی ٹی وی انٹرویوز بھی دیے اور حتیٰ کہ اپنے اوپر ہونے والے کریونکس پروسیجر کو بھی شوٹ کرنے کی پرمیشن دی۔ انیتا کے ہسبینڈ جو کہ آخری سانس تک اپنی بیوی کا ساتھ دیتے رہے، انہوں نے بھی خود کو کریونکس کے حوالے کرنے کا فیصلہ کیا ہے، اس امید سے کہ آنے والے سالوں میں وہ دوبارہ اپنے پارٹنر سے اسی دنیا میں مل سکیں۔ ناظرین، کریونکس کا ایک کانسیپٹ ہم نے کیپٹن امریکہ اور اسٹار وارز جیسی سائنس فکشن موویز میں دیکھا ہے، لیکن کیا اب سائنس فکشن واقعی ایک حقیقت میں بدل رہی ہے کہ نہیں؟ اس کے بارے میں مجھے کامنٹ سیکشن میں ضرور بتائیں۔